बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। ये बड़े करम के हैं फैसले हैं जी। शायर भी क्या क्या खूब अपने मतलब है कि दिल की जो बड़ासे हैं वो निकालते हैं। कहता है ये बड़े करम के हैं फैसले, ये बड़े नसीब की बात है, जिसे चाहे दर पे बुला लिया, ये दरे हबीब की बात है। यहाँ पर मेरी डायरी में ये लिखा हुआ है कि जिंदगी में एक बार वो कुरान की बादशाह आयत है जी, खाना खाने से खाते हुए अगर 7 बार पढ़ लो तो उसको कितने करोड़ मिलेगा। मैं बताता हूं, करोड़ नहीं, अरब रुपए। कितने अरब मिलेगा, ये सही जवाब है जी। करोड़ रुपए आपके घर में दाखिल होंगे और जिस चीज पर हाथ रखोगे तुम्हारी होगी। ये देखें, एक कुरान की सूरा है, छोटी सी आयत के मुताबिक ही है। थंबनेल पर लिखा है कि वो कौन सी आयत है जो आप 7 बार। अच्छा, मजे की बात बताऊं, ये आयत नहीं, सूरत है छोटी, मैं बताता हूं। जो बंदा पढ़ ले, दिल की बीमारियां, पेट की बीमारियां, मैदे की बीमारियां, जिंदगी की बीमारियां, मोटापा, या बहुत बंदा पतला है बिल्कुल तीले की तरह, या खूबसूरत नहीं है जी वो। अच्छा, रिज़्क में जो आपके कोई कमी रह गई है, कोई विटामिन की कमी है, कुछ वो अल्लाह पूरी करता है, एक। और दूसरा, जो बंदा ये अमल करेगा उसके घर में करोड़ों रुपए नहीं, अरबों रुपए अल्लाह दाखिल करता है। और मैं मजे की एक बात बताऊं, मानना है तो मानो, नहीं मानना तो आपकी मर्जी है। देखें, बात इस तरह है कि ये अमल मैं करता हूं और इस अमल के सदके रब्बे कायनात इतना देता है, इतना देता है, इतना देता है कि शायर कहता है कि दिल भर गए मंगे तो के लेके देने से तेरी नीयत ना भरी, जो आया उसे भर भर के दिया, महरूम कोई लौटाया नहीं, कुर्बान मैं उनकी बख्शिश के। तो देखें दोस्तों, ये मेरी अपनी अजमूदा चीज मैं आपको बताने लगा हूं कि इंशाल्लाह ताला जो बंदा चाहता है ना कि वो, अच्छा यार मुझे कोई ना कोई बात याद आ जाती है, जो बंदा चाहता है कि उसको अल्लाह ताला अमीर कर दे, हैं जी, वो अमीर क्या होगा उसकी। मैं देखें, इतना अमीर होगा, ये कहना चाहता हूं कि वो तो अमीर हो ही होगा, लेकिन उसकी 7 नस्लें भी खाती हैं। दो यानी कि तरीके हैं इसमें, खाना खाते हुए 7 मरतबा, है जी। तो अमल अब आपको बताने लगा हूं, बिल्कुल इग्नोर नहीं करना आपने। ये पूरी वीडियो जो देखेगा उसको अमल की इजाजत है। अब अमल बताता हूं, एक लाइक इस वीडियो को कर दें, चैनल पर नए हैं तो क्या करें, सब्सक्राइब करें जी, और बेल नोटिफिकेशन नजर आ रहा है ये दबा दें। लो भाइयों और मेरी बहनों, कुरान की एक बड़ी खूबसूरत सूरत है, सूरह पाक है। यानी कि देखें, मैं कह रहा हूं कुरान की बड़ी खूबसूरत सूरह पाक है। तो बंदा पूछे मुझसे पूछे कि वो कौन सी सूरा है कुरान की जो खूबसूरत नहीं है, एक से एक बढ़कर, एक से एक बढ़कर, हीरे मोती यानी सोना गोल्ड। तो बहरहाल एक सूरत है कुरान पाक की, उसका नाम है सूरह कुरैश। ये सूरह कुरैश नहीं है, ये खजाना है, अल्लाह पाक की एक बहुत बड़ी नेमत है, जिस पर मैं इमरान ताहिर अल्लाह की अताअत से अमल करता हूं, खुद अमल करता हूं, तो आपको बता रहा हूं। तो जो बंदा चाहता है ना कि वो यानी कि वो तो यानी कि जिंदगी में किसी चीज की उसे कमी ना हो, कोई माल दौलत रिज़्क में उसे यानी कमी ना आए, खाता पीता रहे, हंसता खेलता रहे, मौज मस्ती है। मौज मस्ती चैनल मेरा है ना। लोग मुझसे पूछते हैं कि आपने अपने चैनल, मेरा बड़ा एक चैनल है मौज मस्ती टीवी, नजर आ रहा है। लोग पूछते हैं यार इसका मौज मस्ती नाम रखा है, आप वजीफे बताते हो, आपको शर्म करनी चाहिए। देखें, फिर हजरत साहब से मैंने बात की, मैंने पीर साहब से, मैंने कहा हजरत लोग ऐसे कहते हैं, तो हजरत ने कहा कि उनको कहो कि मौज मस्ती इसका इसलिए नाम है कि जो
اس چینل میں بتائے گئے وظیفے کرتا ہے، موج مستی کی زندگی جیتا ہے۔ تو جو بندہ چاہتا ہے کہ اس کی زندگی موج مست مولا کی طرح گزرے، کھاتا پیتا رہے، اور اس کی جو بچے ہیں وہ بھی کھائیں، ان کے بچوں کے بچے 7 نسلیں کھائیں، وہ ایک عمل چھوٹا سا کر لے جی، چھوٹا سا 3 بار۔ یہ میں قرآن کی سورت کی تلاوت کرتا ہوں اور ایک آیت جتنی ہے، تھمبنیل پر میں نے لکھا ہے ایک کون سی آیت ہے جو 7 بار پڑھیں، وہ میں آپ کو بتاتا ہوں۔ جو کھانا کھانے سے پہلے 3 بار بسم اللہ الرحمن الرحیم لإیلاف قریش ایلافہم رحلۃ الشتاء والصیف فلیعبدوا رب ھذا البیت الذی اطعمہم من جوع وآمنہم من خوف۔ ایک مرتبہ پھر سن لیں، لإیلاف قریش ایلافہم رحلۃ الشتاء والصیف فلیعبدوا رب ھذا البیت الذی اطعمہم من جوع وآمنہم من خوف۔ حصول برکت کے لیے ایک مرتبہ پھر سن لیں، لإیلاف قریش ایلافہم رحلۃ الشتاء والصیف فلیعبدوا رب ھذا البیت الذی اطعمہم من جوع وآمنہم من خوف۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم لإیلاف قریش ایلافہم رحلۃ الشتاء والصیف فلیعبدوا رب ھذا البیت الذی اطعمہم من جوع وآمنہم من خوف۔ اللہ کا شکر ہے آپ نے تلاوت سن لی، شکر ہے آپ نے آگے نہیں کی۔ یہ دیکھیں ہے سورت لیکن ایک آیت کے برابر ہے۔ دیکھیں بات اس طرح ہے کہ جو بندہ 3 بار کھانے سے پہلے پڑھ لے، یعنی آپ بسم اللہ تو پڑھتے ہیں نا، بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھ کے آپ 3 بار یہ پڑھیں، کبھی رزق مال دولت نہیں کم ہوگا اور کروڑوں روپے اللہ آپ کے گھر میں داخل کرے گا۔ کوئی نہ کوئی بہانے سے، کوئی پرائز بونڈ لگ رہا ہے، کوئی آپ کا جیک لگ گیا ہے، کوئی لاٹری لگ گئی ہے، کوئی کاروبار میں برکت ہو گئی ہے، اللہ تعالیٰ اتنا نوازتا ہے۔ اور جو بندہ کھانے کے بعد 7 مرتبہ پڑھ لے، 7 نہیں تو 3 بار ہی پڑھ لو، کوئی نہیں مسئلہ، 1 بار بھی پڑھ لو تو بس ہے، لیکن کھانے سے پہلے 3 بار پڑھیں۔ جو بندہ پڑھ لے کھانے کے بعد، اس کے کھانے میں انشاءاللہ تعالیٰ اس کے لیے ایک خون جو پیدا کرنے والی خوراک ہے وہ جائے گی جسم میں۔ کوئی اگر اس میں ہلکا پھلکا کوئی زہریلا مواد ہے، فوڈ پوائزننگ ہے، ہیضہ ہو جاتا ہے نا بندے کو، وہ اللہ تعالیٰ اس سے دور فرمائے گا۔ اللہ تعالیٰ جتنی اس کی برائیاں ہیں کھانے کی، کوئی نظر بد اس کھانے کو لگی ہے، کوئی جناتی نظر ہے، یا وہ کھانا کھانے کے بعد آپ کا نصیب کم ہو جانا ہے، ایسے بھی ہوتا ہے، یاد رکھیے۔ کئی بار بندے کی صحت خراب ہو جاتی ہے، الٹیاں آتی ہیں، ٹھیک ہے، تو اس طرح کے معاملات نہیں ہوں گے۔ اور میرا تجربہ ہے کہ اللہ تعالیٰ کی ذات، جو بندہ کھانے سے پہلے 3 بار بسم اللہ الرحمن الرحیم لإیلاف قریش ایلافہم رحلۃ الشتاء والصیف فلیعبدوا رب ھذا البیت الذی اطعمہم من جوع وآمنہم من خوف، یہ سورہ پڑھتا ہے 3 بار، اس کے رزق میں کبھی کمی نہیں ہوتی، یاد رکھیں۔ اور ہاں آخری بات ہے، وظیفے کا حصہ نہیں ہے، پھر بھی بتا دیتا ہوں، جتنا ہو سکے روز نہیں تو دوسرے دن نہیں تو چوتھے دن تو ہفتے بعد ایک کسی بھوکے کو کھانا کھلایا کریں، سورہ قریش پڑھ کے، ٹھیک ہے جی، لإیلاف قریش ایلافہم رحلۃ الشتاء والصیف فلیعبدوا رب ھذا البیت الذی اطعمہم من جوع وآمنہم من خوف پڑھے، اور انشاءاللہ تعالیٰ آپ کے گھر میں کبھی کمی نہیں ہوگی۔ دیکھ لیجئے گا، جو مانگو گے رب دے گا، کروڑوں نہیں اربوں روپے آپ کے گھر میں داخل ہوں گے انشاءاللہ تعالیٰ۔ آپ آزما کر دیکھیں۔ بہت شکریہ، اپنے بھائی عمران طاہر کو آپ اجازت دیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔